बैक नाज़रीन, एक बार फिर से फुरकान रमज़ान इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहेंगे और अब हम अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ेंगे और मैं कराम से गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी रहेगा। आज का जो टॉपिक है हमारा वो बड़ा दिलचस्प है कि एतमाद के साथ इस्लाम पर अमल कैसे करना है, यानी तवक्कल जो है वो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर रखना है। और आज के दौर में सबसे बड़ी ज़रूरत भी है कि हम इस्लाम पर सिर्फ अमल ही ना करें बल्कि एतमाद और फ़ख्र के साथ अमल करें और हम अपने दीन पर शर्मिंदा होने के बजाय दीन पर पुरएतमाद होने की बड़ी ज़रूरत है और तवक्कल जो है वो सिर्फ अल्लाह पर रखने की ज़रूरत है कि हम नमाज़ पढ़ें, हलाल कमाएं, सच बोलें या हम जो चहलकदमी करते हैं। आज मैं आपसे मुखातिब हूँ तो मेरा ये यकीन होना चाहिए कि अल्लाह की ज़ात के हुक्म के मुताबिक ये सब हो रहा है। अगर अल्लाह की ज़ात चाहे तो अगले ही लम्हे मेरी ज़ुबान बंद हो जाए और मैं मुखातिब होना भी छोड़ दूँ। तो जब मुसलमान अपने दीन पर मजबूती से कायम रहता है तो वो ना सिर्फ खुद संवरता है बल्कि माशरे को भी संवारता है और दूसरों के लिए भी एक मिसाल बनता है। इस्लाम हमें इज़्ज़त देता है, वक़ार देता है और दुनिया और आखिरत की कामयाबी का रास्ता भी दिखाता है। कुरान पाक में फरमाया गया है कि बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा रब अल्लाह है फिर उस पर कायम रहे, उस पर फरिश्ते नाजिल होते हैं और कहते हैं कि ना डरो और ना गम करो। फिर सूरा इमरान में ये फरमाया गया है कि और ना हिम्मत हारो और ना गम करो, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम मोमिन हो। लिहाजा हमें चाहिए कि हम हालात से ना डरें, हालात चाहे जैसे भी हों, हमारा यकीन अल्लाह पे ये होना चाहिए कि अल्लाह ताला ही हमें रास्ता दिखाएगा। लोगों की बातों से कभी भी ना घबराएं और बल्कि पूरी यकीन के साथ इस्लाम पर अमल करें। दूसरा जो आज हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। इस्लाम हमें सिर्फ अपनी इस्लाह का नहीं बल्कि माशरे की इस्लाह का भी पैगाम देता है। अमर बिल मारूफ यानी नेकी का हुक्म देना और वनही अनिल मुनकर यानी बुराई से रोकना है। ये सिर्फ उल्मा की जिम्मेदारी नहीं है कि वो हमारी इस्लाह करें बल्कि हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ है कि वो बुराई को बुराई कहे और अच्छाई को अच्छाई कहे। अगर हम अच्छाई देखें तो हम कहें, उसकी हौसला अफजाई करें और जब हम किसी बुराई को देखें तो हमारे अंदर इतनी हिकमत, इतना नरम लहजा होना चाहिए कि हम उसको रोकने की एटलीस्ट कोशिश करें। और यही वो अमल है जिससे माशरा बेहतर बनता है, घर भी संवरते हैं और उम्मत मजबूत होती है। जब हम खामोश हो जाते हैं तो बुराई फैलती है, ये सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जब हम मोहब्बत और हिकमत के साथ आवाज़ उठाते हैं तो खैर आम होता है। सूरा अल इमरान में फरमाया गया है और तुम में एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो भलाई की तरफ बुलाए, नेकी का हुक्म दे और बुराई से रोके और यही लोग कामयाब हैं। अल्लाह ताला हमें दीन पर मजबूती से चलने और माशरे में भलाई पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुबह आमीन। यही हमारा टॉपिक रहेगा। नजर मैं चाहूँगी आप एतमाद के साथ इस्लाम पर अमल। रमज़ान मुबारक वो बाबरकत महीना है, जिस तरीके से हम लोग शुरू में भी जिक्र करते रहते हैं, इस्लाह नफ्स के हवाले से रिकॉल है और इसमें अल्लाह ताला से ताल्लुक़ मजबूत करना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरतुल बकरा की 208 नंबर आयत में फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु उद्खुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, जिसका तर्जुमा है कि ऐ ईमान वालो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। और फिर सूरतुल हुजुरात की आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं मोमिन तो वही है जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए फिर शक में नहीं पड़े। तो रमज़ान का महीना हमें यही सबक देता है कि हम अपने ईमान को मजबूत करें और जो शकूक व शुबात हमारे जहन में अगर हैं तो उनको दूर करें और दीन इस्लाम पर मुकम्मल तौर पर यकीन करें। ये जो 5 अरकान इस्लाम रखे गए हैं, कलमा, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इनको भी एक जो तरतीब में रखा गया है, इनके भी मकासद हैं कि अल्लाह को जान कर, ठीक है, गवाही देना और फिर रसूल की जो है वो आखिरी ख़त्म नबूवत जो है उस पर गवाही देना। वहाँ से आप इस्लाम के दायरे में दाखिल होते हैं। फिर नमाज का जो कॉन्सेप्ट बनाया गया कम्युनिटी सेंटर का कि वहाँ पर आके एक दूसरे से मसले भी शेयर करें और किसी के मसाइल अगर आपके सामने है उसको भी हल करें। रोज़ा एक ऐसी मश्क रखी गई जिसमें आप जो है वो ये भट्टी है जिसमें आप जो है वो जल कर अपने गुनाह जो है ना उनको दूर कर लेते हैं। फिर ज़कात का कॉन्सेप्ट और हज का कॉन्सेप्ट भी उसी तरीके से रखा गया है। तो आज की इस बाबरकत महफिल का जो है वो आगाज़ करते हैं इस टॉपिक के साथ कि एतमाद के साथ इस्लाम पर कैसे यकीन रखते हैं। हमारे साथ उलमा हज़रात तशरीफ़ फरमाए। सबसे पहले बढ़ूँगा, मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सेठ उसामा जावेद चतराली साहब। अस्सलाम वालेकुम उसामा भाई, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। ख़वातीन हज़रात, आज मुफ्ती मोहम्मद अली कुरैशी साहब अपनी मसरूफियत के बायस हमारे दरमियान में मौजूद नहीं है, लेकिन एक और अहले सुन्नत की इल्मी अदबी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, जनाब मुफ्ती नज़ीर अहमद कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? रमज़ान में आपको बहुत मुबारक हो। मुबारक आपको भी बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब डेली हमारे साथ पैनल में मौजूद होते हैं जनाब अल्लामा सैयद अमजद हुसैन शाह नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, खैरियत से हैं आप? ठीक है। आज गुलदस्ता जो है वो मुकम्मल हुआ और कंप्लीट जो है वो लग रहा है। गुफ्तगू का आगाज़ उसामा भाई आपसे करूँगा। एतमाद के साथ इस्लाम में दाखिल होने से मुराद है क्या?
الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جو ہمارا پاکستان میں اور بر صغیر کے پورا ایک کلچرل ایک بیک گراؤنڈ سے کیونکہ ہم آ رہے ہیں اور اس زمین کا اپنا ایک کلچر بھی تھا، وقت کے ساتھ کچھ ظلم ایسا ہوا کہ ہم نے دین کو ایک چار دیواری تک محدود کر دیا، اور جو ہمارے نظام زندگی ہے ہم نے اس کو کہا کہ ڈو ایز دا روم when you are in Rome, do as the Romans do. ٹھیک ہے، تو ہم نے اس والے کانسیپٹ کو جو ہے نا امپلائی کیا. اس سے ہوا کیا اور اصل نقصان ہم نے کیا اٹھایا کہ ہم نے اسلام کے اساس کو نہیں سمجھا. اللہ نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جو سلسلہ چلا ہے وہ اللہ کے ہاں ایک ہی دین ہے، وہ اسلام ہے. اور وہ کیا ہے کہ اسی کے وضع جو مطلب SOPs ہیں، جو اسٹینڈرڈز بنائے ہیں اللہ نے، اسی کے مطابق اس دنیا کا چلنا لازم و ملزوم ہے. جی. اب نقصان یہ ہوا کہ ہم نے عبادت تک تو اس دین کو قبول کیا، ٹھیک ہے، ہم نے حج، نماز، روزہ اور زکوٰۃ تک بھی اس کو قبول کر لیا، لیکن جب آئی ہماری عام زندگی کے بعد تو ہم نے کہا نہیں، لوگ کیا کہیں گے. ٹھیک ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک معاملہ ہوا تو سعد ابن عبادہ نے بہت حیا کے ایک معاملے میں غیرت دکھائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کچھ صحابہ کے چہروں پر تھوڑا تعجب ہے، تو انہوں نے کہا تم سعد کی بات سن کر تعجب کرتے ہو؟ میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں اور میرے سے زیادہ اللہ غیرت مند. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ فرمایا کہ جو ہے 3 شخص ایسے ہیں جن کے لیے کوئی بھی رستہ اللہ نے خیر کا نہیں کھولا. ان میں سب سے پہلے دیوس کا، یعنی جو بے حیائی پر کمپرومائز کرے، جس کے اندر حیا نہ ہو. ٹھیک ہے، ہماری آپ دیکھ لیں نا، جب سے ہم اسلام سے ہٹے ہیں یا اسلام سے آہستہ آہستہ گئے ہیں، آپ دیکھیں نا، شادی چلی تھی ہماری تو تھی نکاح، ہاں، اس کے بعد لڑکے پہ تھا ولیمہ، وہاں سے ہمارا کام تھا. شادی تھی سادی، ہم نے لگا دی اس پہ 3 نقطے. ٹھیک ہے، پہلے 3 نقطے لگے مہندی، بارات، ٹھیک ہے، پھر ولیمہ. اب میرے خیال سے اس پہ زبر زیر بھی لگ رہی ہے، برائیڈل شاور، قوالی نائٹ. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اور اچھا کس غم میں کر رہے ہیں؟ لوگوں کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے. اچھا پہناوا ہے سادہ رکھنے، لوگوں کو دکھانے کے لیے. کیا ہے کہ ہم جو عمل انسان جس کے لیے کرتا ہے، قیامت کے دن کہا جائے گا جاؤ اس سے اجر لے لو، جاؤ اس سے اجر لے لو. اور پھر کہا من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جو جس کی مشابہت اختیار کرے گا انہی کے ساتھ اسی کے حال پہ پایا جائے گا. تو گزارش یہ ہے کہ اسلام پر اعتماد سے عمل کے جوں کہ تو یہ دین آیا، اور پھر اللہ نے اس دین کا نمونہ بھی واضح کر دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ ہم نے بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے لیے بہترین نمونہ بنا دیا. اچھا یہ نمونے کا نا پہلے سمجھ نہیں آتی کیا ہوتا ہے، تو ایک دفعہ نا شادی کے بعد اس بات کی سمجھ آئی. تو بس شادی کے بعد ہی بہت سی باتوں کی سمجھ آتی، کیوں نجم بھی اس بات سے ایگری کرے گا. تو اچھا، تو وہ ہم گئے، ایک آؤٹ لیٹ تھا کافی مشہور، تو اس پہ گئے تو ہم نے سوٹ دیکھا 15,000 کا. بیگم نے کہا آپ تھوڑی ہمت کریں، ذرا پنڈی تک چلتے ہیں، موتی بازار تک، تو وہاں سے اچھا مل جائے گا. میں نے کہا بس جو یہاں مل رہا ہے وہاں جا کے کیا کرنا ہے. تو ہم بہرحال جو ہے اس ٹائم کیونکہ نئی نئی شادی تھی، محبت کا لیول عروج پہ، تو ہم نے بھی کہا آمنا وسلمنا چلتے. جب بازار میں پہنچے وہاں پہ ہم نے دکان کے سامنے پہنچے، اچھا ہو بہو وہی سوٹ جو میں نے وہاں دیکھا تھا، لیکن قیمت یہاں پہ جو ہے اب وہ 4,000 ہے. ٹھیک ہے، جب میں نے پوچھا، میں نے کہا یہ کیا ہے، تو اس نے کہا سر یہ ریپلیکا ہے، یہ ریپلیکا ہے، یہ ہو بہو وہ چیز ہے. میں نے کہا اچھا کیا ہوتا ہے، کہتے سر زیادہ زیادہ رنگ چھوڑ جائے گا. ٹھیک ہے، لیکن وہی چیز ہے، اسی طرح کی بنی ہوئی ہے. تب مجھے اس آیت کا مطلب سمجھا، اسوۃ حسنہ سے اللہ کی مراد کیا ہے کہ ایسے رہو کہ تمہیں بتانا نہ پڑے کہ تم محمدی ہو، لوگ دیکھ کے کہیں کہ آپ محمد. بالکل ایسا ہی ہے. مفتی نذیر قریشی صاحب، آپ کی جانب بڑھنا چاہوں گی. صحابہ کرام کی اگزامپل ہمارے سامنے ہیں، مکہ کی اتنی سختیوں کے باوجود بھی انہوں نے دین نہیں چھوڑا. آج کل ہم پر مشکلات آتی ہیں تو ہمارا اعتماد ٹوٹ جاتا ہے. یہ جو مکمل یقین ہے یہ کس طرح سے حاصل کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسلام مکمل ضابطۂ حیات ہے.
اسلام یہ آفاقی دین ہے، یہ ہمیں ہمارے خالق و مالک نے عطا فرمایا ہے، تو یقیناً وہ ہمارا کریٹر ہے، اس کو معلوم تھا کہ ہماری مادی ضروریات کیا ہیں، روحانی ضروریات کیا ہیں، ہماری معاشی ضروریات کیا ہیں، ان سب کو دیکھ کر قیامت تک کے لیے ساری انسانیت کے لیے اس میں ضابطۂ حیات موجود ہے۔ آج یقین کی جو ہمارے اندر کمی ہے اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہم نے اسلام کو پڑھا نہیں، اسلام کو سیکھا نہیں۔ اگر ہم اسلام کو سیکھیں تو اسلام ہمیں کسی اور دروازے اور بوئے پہ جانے کے لیے چھوڑتا ہی نہیں ہے۔ اسلام ہماری ہر کمی کو پورا کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو طہارت کے مسائل بتائے، حاجت کے مسائل بتائے، تو کفار نے تمسخر اڑایا۔ انہوں نے کہا اتنی شان والا نبی ہے تم کہتے ہو اور وہ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کو بتا رہا ہے۔ تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ تمہارے لیے تو یہ شاید باعث ننگوار ہو، لیکن ہمارے لیے قابل فخر ہے کہ ہمارا نبی اور ہمارا ہادی وہ ہے کہ جو اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی امت کی تربیت فرما رہا ہے۔ اسلام ہماری ہر طرح کی کمی کو پورا کرتا ہے، تو ہمارا یقین اس لیے کمزور ہے کہ ہم نے اللہ کو پہچانا نہیں۔ آپ دیکھیں کہ ہم کسی جگہ پر کسی بڑے ایونٹ میں جاتے ہیں یا کسی بڑے آفیسر سے ملنے جاتے ہیں، وہاں ہماری باڈی لینگویج کیسی ہوتی ہے، اس کے اثرات ہم پر کتنی دیر تک بعد میں مرتب رہتے ہیں۔ لیکن ہم اللہ کے حضور جب سربہ سجود ہو کے آتے ہیں تو 1 منٹ 2 منٹ 10 منٹ کے لیے بھی ہمارے وجود پر اثر نہیں ہوتا۔ ہمیں تو احساس ہونا چاہیے کہ ہم نے کس کے روبرو سجدہ کیے اور آج کس سے ہم کلام کر کے آئے۔ وہ کائنات کا خالق و مالک ہے، اور اس کا یہ نہیں تصور ہم نے عبادات کو ہم نے ایک رسم بنا لی ہے، اگرچہ ہم عبادات کی روح تک پہنچے اتنا ہمارا یقین پختہ ہوگا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ اے لوگو، میرے صحابہ اگر 1 مٹھی جو صدقہ کریں تو تمہارا احد پہاڑ جتنا سونا صدقہ کرنا ان کے برابر نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے کہ وہ 1 مٹھی جو یقین کے اس درجے پہ جا کے صدقہ کرتے تھے جو یقین ہمارے نصیب میں آج نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے توحید ایمان نگاہ مصطفیٰ سے سیکھا تھا۔ صحابہ کی ان خوشتوار نگاہوں کو سلام جن کا مسلک تھا طواف رخ زیبا کرنا، جنہوں نے وحی اترتی دیکھی، جنہوں نے درختوں کو جھکتے دیکھا حضور کے سامنے، جنہوں نے پتھروں کو کلمہ پڑھتے سنا ہے، مردے زندہ ہوتے دیکھے، جانور حضور کے سامنے آئے۔ تو میں تو ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ میرے نبی کو اللہ تعالیٰ نے اتنا لاجواب بنایا تھا کہ پتھروں کے قریب سے گزرے تو پتھروں سے بھی رہا نہ گیا، انہوں نے بھی محمد کا کلمہ پڑھ لیا۔ تو اب انہوں نے دیکھ کر ایمان سیکھا تھا حضور کو، یعنی وحی اترتی، اس لیے ان کے یقین زیادہ ہم سے زیادہ پختہ تھے۔ جوں زمانہ حضور سے دور ہوتا چلا جا رہا ہے، لیکن ہمارے لیے حضور کی زندگی میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کی زندگی میں نمونہ ہے۔ ہم نے ان سے سیکھنا ہے کہ انہوں کسی بھی جگہ پر وہ متزلزل نہیں ہوئے، جیسے بھی حالات آئے انہوں نے اسلام کا دامن نہیں چھوڑا۔ اسلام یہ اچھی مال و دولت کا نام نہیں ہے، بلکہ اسلام اللہ کی، حضرت امیر المومنین امام العادلین فاتح کیسر و کسرا سرکار فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ غیر ملکی سفراء ملاقات کرنے کے لیے آئے، تو وہ دیکھنے لگے کہ ابھی کوئی مسلمانوں کے خلیفے کی کوٹھی ہوگی اور پہلے آگے غلام آئیں گے اور پیچھے اس کی بگی ہوگی یا اس کی سواری ہوگی اور پھر ہم سے وہ ملنے آئے گا بڑے جاؤ جلال میں۔ تو لوگوں نے جا کر امیر المومنین کو ڈھونڈا تو حضرت امیر المومنین فاروق اعظم ایک درخت کے سائے میں آرام فرما رہے تھے۔ وہاں سے اٹھے، کپڑے جھاڑے اور چلنے لگے۔ ایک صحابی رسول نے عرض کی کہ امیر المومنین آپ ایسا نہیں کرتے کہ آپ اچھا لباس زیب تن کر لیں، اگرچہ وہ بھی اچھا تھا لیکن سفراء کے معیار کے مطابق اعلیٰ قسم کا لباس زیب تن کریں اور آپ گھر سے تیار ہو کے پھر آئیں۔ تو آپ رک گئے، آپ نے فرمایا گروہ صحابہ تم کیا سمجھتے ہو کہ ایک مومن کی عزت اچھے لباس میں ہے یا اچھے کھانے پینے میں ہے؟ فرما مومن کی عزت اس میں ہے کہ اس کے دل میں اللہ کی معرفت کتنی ہے، مصطفیٰ کا پیار کتنا، اور فرما فاروق کا سینہ اس سے جلتا لے۔ ہمیں یقین حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اللہ پر ایمان کو مضبوط کریں اور اپنے ایمان کو صرف ہم عبادات کے لیے نہ سیکھیں بلکہ دنیا کے ہر شعبے میں ہم اپنے اسلام کو اور اپنے ایمان اور اپنے دین کو اپنا رہنما مانیں تو ہمیں یقین کی دولت نصیب ہو سکے۔ بے شک
अलामा साहब फरमाइएगा कि ये एतमाद को हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी, ख़ास तौर पर घरेलू मामलात, अपने दोस्तों के साथ मामलात, जब हम ऑफ़िस जाते हैं वहाँ पर आपका रवैया, क्योंकि दीन जहाँ पर इबादत का है वहीं पर अखलाकियात का है, ये किरदार साजी का दीन है, एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। तो इस एतमाद को रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कैसे लाया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अलैहा। पहले तो मैं इस तरह मुतवज्जह करना चाहूँगा अपने सामईन को कि शक शैतान का रास्ता है, यकीन रहमान का रास्ता है। शक की हुई इबादत से यकीन का सो जाना बेहतर है। ऐसी इबादत कि जो आप ऐसे करेंगे जिसमें शक हो, उससे बेहतर है कि आप सो जाएं यकीन के साथ। तो इसका मतलब यह है कि आपका दीन उस वक्त तक कबूल नहीं, आपकी इबादत उस वक्त तक कबूल नहीं जब तक कि उसके अंदर यकीन का एलिमेंट ना पाया जाए। और यकीन की सबसे बड़ी मिसाल का नाम ही मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अभी किबला ने पढ़ा ना कि लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। जब पैगम्बर ने बेसत का ऐलान किया, बेसत का ऐलान करने के बाद जब कुफ़ार मक्का पैगम्बर को तरह तरह की तकलीफ़ें और अज़ियतें दे रहे थे, तो एक मरतबा कुफ़ार आए जनाब अबू तालिब के पास और आके कहने लगे, ए अबू तालिब, अपने भतीजे को कहो कि अगर दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत से शादी करना चाहता है हम करवा देते हैं, ज़र माल जवाहर चाहता है हम दे देते हैं, ज़मीन का जो टुकड़ा चाहता है हम उसे देने के लिए तैयार हैं, बस वो दीन से पीछे हट जाए, इस्लाम से पीछे। ये अब यकीन का मयार देखिएगा, पैगम्बर ग्रामी कदर के यकीन का मयार क्या है। तो जनाब अबू तालिब ने ये पैगाम सरकार दो आलम तक पहुँचाया। तो सरकार दो आलम के यकीन की मंजिल का आप यानी यकीन की मंजिल देखिएगा, क्या फरमाया, चचा जान कुफार को जाके कह दीजिए कि अगर मेरे हाथ पे, एक हाथ पे सूरज दूसरे हाथ पे चांद भी ला के रख दिया जाए, मोहम्मद फिर भी अपने दीन से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। ये है यकीन। हम क्या करते हैं, हमारा यकीन मुतज़लज़ल है। मिसाल अल्लाह कुरान में कहता है कि ज़कात दो, अगर ज़कात दोगे तो इजाफ़ा होगा। हम ज़कात इसलिए नहीं देते क्योंकि हमें अल्लाह के कलाम पे यकीन नहीं, हमें मुस्तफ़ा के बयान पे यकीन नहीं। आप उलमाए इरफान एक जुमला बयान करते हैं कि अगर आप गंदम के दाने पे गौर करें तो गंदम के दाने के अंदर एक लकीर है। ये लकीर क्यों है? ये लकीर इसलिए है कि उरफा फरमाते हैं कि अल्लाह ने ये दाना गंदम में लकीर इसलिए रखी है ताकि तुम्हें बताए कि पूरा दाना तेरा नहीं, आधा तेरा है, आधा मखलूक खुदा का है। इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह हमें रिज़्क भी खुद तकसीम करके देता है, लेकिन हमें अल्लाह की तकसीम पे भी हम राज़ी नहीं। क्यों? क्योंकि हम यकीन की मंजिल पे नहीं। अल्लाह कहता है एक दोगे 70 लुटा के दूंगा, एक दोगे 700 लुटा के दूंगा, 7000 तक की भी रिवायत है, लेकिन हमें अल्लाह की बात पे यकीन नहीं है। अजीज़ान मोहतरम सामीन व सामियात, इस बात मुतवज्जे हो जाइए कि जो अल्लाह कहता है, अल्लाह के हर हुक्म पर, सरकार दो आलम के हर हुक्म पे मिनो अन अमल करना, इसे यकीन कहते हैं। ये नहीं है बाज़ लोग ज़कात दे के परेशान हो जाते हैं कि पता नहीं मेरा इजाफा होगा मेरे रिस्क में या नहीं। तो इसका मतलब है कि उसके रिस्क में इजाफा नहीं होगा। इजाफा तब होगा कि जब आप अल्लाह की राह में खर्च करें तो आपको यकीन हो। बाज़ लोग सजदे करते हैं और फिर ये सोचते हैं, शक में मुबतला हो जाते हैं, पता नहीं मेरा सजदा कबूल है या नहीं, पता नहीं मेरी दुआ कबूल है या नहीं। तो इसका मतलब यह है कि आपकी नमाज कबूल नहीं है, आपका सजदा कबूल नहीं है। बल्कि हज के बारे में तो एक रिवायत मैंने पढ़ी है कि अगर कोई बंदा हज पे जाता है और हज से वापसी पे वो ये गुमान भी करे कि मेरे नामा अमाल में कोई गुनाह बाकी हैं, तो अल्लाह इस पर भी नाराज होता है कि तुझे अपनी रब की रहमत पे यकीन नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी हर इबादत का ताल्लुक यकीन के साथ है। और यकीन की मैंने सरकार दो आलम की मिसाल आपको दे दी। और फिर यकीन की सबसे बड़ी मिसाल बदर है। बेशक बदर है ना, यानी कि 313 सहाबा, उनके पास ना घोड़े हैं, ना ऊंट हैं, ना तलवारें हैं, ना लड़ने का सामान है। यानी उस वक्त का कोई असला सहाबा कराम के पास नहीं है। सहाबा कराम के पास जो असला था वो यकीन का असला था, वो एतमाद का असला था। किस पे? खुदा की ज़ात पे और ज़ुबान मुस्तफ़ा पे एतमाद के साथ वो लड़े और अल्लाह ने फतह अता फरमाई। ख़वातीन हज़रात, इस नशिस्त में हम लोगों ने यकीन के ऊपर जो है गुफ्तगू की, नो डाउट। ख़वातीन हज़रात, इस टॉपिक को वक्फे की तरफ बढ़ने से पहले यहाँ पर हम लोग जो है वो इख्तिताम में ये मैं कहना चाहूँगा कि इसको डिस्कस करने का मकसद ये है कि मैंने कहीं किसी जगह पे एक कोट पढ़ा जिसमें ये लिखा हुआ था कि सबसे पहले बचपन से अभी तक हमें इस्लाम जो सिखाया गया है
वो हमारा जो कल्चरल वर्जन है ना पाकिस्तान का, वो उस टाइप का इस्लाम सिखाया गया। तो अब हमें दोबारा से वो रिकॉल करने की चीज़ों की ज़रूरत है और ख़ुद से ज़रा पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि उलमा जो है वो हमारी रहनुमाई फरमाने के लिए जब आसपास मौजूद हैं तो जाएं, तलाश करें उनको, कुरान का ख़ुद मुतालिया करें, जहाँ पर आपको दुश्वारी पेश आती है वहाँ पर आप जो है रुजू करें उलमा से और उनसे पूछें। लेकिन ऐसा ना हरगिज़ करें कि आपकी मस्जिद में अगर जो हज़रत मौजूद हैं उन्होंने जो आपको बात बोली है उस पर मनवान जो है वो आपने सुन लिया, तस्लीम कर लिया, या आसपास से जो आपको चीज़ समझ में आई है, किसी का कोट सुना आपने, किसी का कौल सुना, उस पर जो है वो यकीन कर लिया। एतमाद आपने करना है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल है, तो वो पहले खुद जाएं, पहचानें, देखें और फिर जो है ना उस पर यकीन करें। एक वक्फे की जानिब हम लोगों ने बढ़ना है, वापस आएंगे, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर की जानिब बढ़ेंगे, हमारे साथ रहिए।